अस्सलाम वालेकुम साथियों, एक नई सुबह का आगाज़ हो चुका हुआ है। मेरे सामने 6 सितंबर का उभरता हुआ सूरज खिलाड़ियों के लिए एक खुशखबरी ला रहा। कल होने वाले इजलास में वज़ीर-ए-आज़म ने ख़ुद सदारत की, जिसमें फ़हमीदा मिर्ज़ा को, जो हमारी स्पोर्ट्स मिनिस्टर हैं, इनको बाकायदा ये कहा गया है कि वो स्पोर्ट्स के तंजीमी ढांचे को दोबारा से तरतीब देने के लिए खेलों के माहिरीन और खेलों के स्टेक होल्डर्स से राब्ता करें और एक बेहतरीन पॉलिसी को तरतीब दें। मैं समझता हूँ कि ये एक खुशाइन, अगर वज़ीर-ए-आज़म इसको ख़ुद मॉनिटर करेंगे तो ये बेहतरीन पॉलिसी का बायस बनेगा। लो जी, एहसान मानी से भी हमारी जान छूट गई और एहसान मानी की वो आयरलैंड मॉडल और 2 साल का ज़ाया करना खिलाड़ियों के लिए, लेकिन एहसान मानी साहब जो मॉडल लेके आ रहे थे वो भी शायद पाकिस्तान के लिए कुछ ज़्यादा बेहतर नहीं था। नो डाउट कि वो जो कुछ क्रिकेट में कर, वज़ीर-ए-आज़म ने जब इस इजलास की सदारत की तो मेरे लिए ख़ास तौर पे इंतहाई खुशी का बायस हुआ, क्योंकि वज़ीर-ए-आज़म की तवज्जो इस खेलों के स्ट्रक्चर को बेहतर करने के लिए। वज़ीर-ए-आज़म ने अपने अल्फाज में कहा कि जो खेलों में टैलेंट के साथ ज़्यादती हो रही है, सिफारशी कल्चर है और जो करप्शन है और करप्ट लीडरशिप मौजूद है ओलंपिक से लेके फेडरेशंस में, इन तमाम का कलाकुमा किया जाए और एक ऐसा ढांचा तरतीब दिया जाए जिसमें खिलाड़ी, कोचेज़ और तमाम स्टेक होल्डर्स का ख्याल रखा जाए और इन्हीं की मदद से, इन्हीं की मशावरत से, खेलों के माहिरीन की मदद से एक बेहतरीन स्पोर्ट्स का ढांचा तरतीब दिया जाए। उम्मीद ये की जा रही है कि इस वजह से कि एक तो ये कि वज़ीर-ए-आज़म ख़ुद इस पे अपनी तवज्जो मरकूज़ कर बैठे हुए हैं, और दूसरा सबसे बड़ा मेन इसमें ये होगा कि फ़हमी को साहिबा को हदायत कर दी गई हैं कि वो तमाम स्टेक होल्डर्स के ज़रिए उनकी मशावरत से एक बेहतरीन पॉलिसी को तरतीब दें, जो ग्रास रूट लेवल यानी कि ज़िलाई सतह से लेके सूबाई स्पोर्ट्स बोर्ड और कौमी सतह पर पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने के लिए बेहतरीन तरीन स्पोर्ट्स सिस्टम को तरतीब दिया जाए। इस मकसद के लिए जब फ़हमीदा मिर्ज़ा साहिबा ने बात की तो उसमें उन्होंने कहा कि जो ऑलरेडी पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड का जो है वो स्ट्रक्चर जो है चेंज करने की कोशिश की गई है, लेकिन फ़हमीदा मिर्ज़ा साहिबा से मैं कहूँगा कि क्या उन्होंने, जो खान साहब ने जो बात की है कि इसमें सिफारशी कल्चर को ख़त्म किया जाएगा, तो क्या इसमें बहुत सारे लोगों पे एतराज़ात नहीं आ रहे थे कि उनका ताल्लुक़ स्पोर्ट्स से नहीं है और वो स्पोर्ट्स में ना होने के बावजूद स्पोर्ट्स के उन ओहदों पे आ चुके हुए हैं। मैं कुछ लोगों के नाम नहीं लूँगा, बल्कि दूसरी जानिब मैं ये भी कहूँगा कि क्या स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री में और स्पोर्ट्स बोर्ड में, प्रोविंशियल स्पोर्ट्स बोर्ड में मौजूद वो तमाम अफसरान जो शायद इस काबिल ही नहीं थे कि वो स्पोर्ट्स की उस एडमिनिस्ट्रेशन में आते, क्या ऐसे लोग ही इस पॉलिसी को तरतीब देंगे? हमें मेरे ख्याल से फ्यूचर में ख्याल रखना होगा। मैं जब पहली बार फ़हमीदा मिर्ज़ा साहिबा से उनके ऑफ़िस में मिला और एट दैट टाइम वहाँ पे सेक्रेटरी जमील साहब भी मौजूद थे, तो जब इनसे बात हुई तो उस टाइम पे भी मैंने एक ही बात की थी कि इंडिविजुअल्स की कोई वैल्यू या राय नहीं होती है, बल्कि एक कॉन्फ्रेंस करवाई जाए मुनक्किद, ख़ास तौर पे सूबाई सतह पे कुछ कॉन्फ्रेंसेस करवाई जाएँ। हर सूबे में, हर सूबाई इदारुल-ख़िलाफ़ा में एक कॉन्फ्रेंस करवाई जाए ताकि दूर दराज के जो हमारे कोचेज़, लेकिन ऐसे खिलाड़ी जो कोचेज़ जो पाकिस्तान का नाम रोशन कर चुके हुए हैं, उनसे राय ली जाए कि उनके डिक्लाइन और उनके तरक्की के लिए उनकी क्या राय है, और ख़ास तौर पे ऐसे कोचेज़ को ज़रूर बीच में इन्वॉल्व किया जाए जिन्होंने 5-5 ओलंपियंस तैयार किए हैं लेकिन उनके पास खुद खाने के लिए कुछ भी नहीं है। तो इस मकसद के लिए सूबाई सतह पे कुछ कॉन्फ्रेंसेस का इनकाद किया जाए, और फिर दूसरी जगह के मेरे ख्याल से
اسلام آباد لیول پہ ایک انٹرنیشنل جو ہے یا نیشنل قومی سطح کی ایک کانفرنس ترتیب دی جائے، جس کے بعد کھیلوں کے ماہرین کی مدد سے ایک بہترین ڈھانچہ ترتیب دیا جا سکتا ہے۔ کھیلوں کے ماہرین میں چاہوں گا کہ ہمارے جو پی ایچ ڈی اسکالرز، فزیکل ایجوکیشن کے ہائر ایجوکیشنسٹ جو ہیں، اور کوچز جو بہت اچھے لیول پہ آ سکے ہیں، تو میں ہاکی کی ترقی کے لیے طیب اکرام جیسی شخصیت کا بھی میں ذکر کروں گا، جو بین الاقوامی سطح پہ مانے جانے ہاکی کی ڈیولپمنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں، تو وہ ہمارے ملک کے لیے کیوں نہیں کریں گے اگر انہیں بلایا جائے گا۔ اسی طرح بے شمار ایسے لوگ ہیں جو باہر کے ممالک میں خدمات دے رہے ہیں، ان کو بھی بلایا جائے، اور پھر بین الاقوامی ماہرین کو بھی بلا کے اس انٹرنیشنل کانفرنس میں پھر فائنل ترتیب دی جائے، اور اس میں کوئی جلد بازی نہ کی جائے۔ آلریڈی 2 سال آپ لوگ ضائع کر چکے ہوئے ہیں، مزید اگر کچھ عرصہ لگ جاتا ہے اور خان صاحب کی سپرویژن میں یہ کام ہوتا ہے تو پھر امید ہو چلے گی کہ شاید کچھ ڈیولپمنٹس ہوں گی۔ اور یہ ایک خوش آئند خبر ہے، میں یہ خوش آئند خبر اپنے دوستوں ساتھیوں سے اس وجہ سے شیئر کر رہا ہوں کہ کھیلوں سے متعلق میرے لیے یہ بہت بڑی خبر ہے کہ عمران خان صاحب جو خود کھلاڑی رہے ہیں، انٹرنیشنلی بہت جگہ پہ اس کا ایکسپوجر رہا ہے، بہت ساری بین الاقوامی تنظیموں کے ایمبیسڈر رہے ہیں، یونائٹڈ نیشن تک میں وہ کھیلوں کے ایمبیسڈر رہے ہیں، تو ایسی صورت میں وہ یقیناً پاکستان میں کھیلوں کی ترقی کے لیے ایک اہم رول ادا کریں گے، جس سے مجھے امید ہے کہ سفارشی کلچر اور یہ جو کرپشن ہے کھیلوں میں، اور اخلاقی کرپشن سے لے کے مانیٹری کرپشن کی میں بات کروں گا، اس سسٹم کو دفن کیا جا سکے گا، اور خاص طور پہ اولمپک اور فیڈریشنز کے ہائی آفیشلز کو ایسے لوگوں کو سامنے لایا جائے گا جو نہ صرف اس کھیلوں سے محبت کرتے ہیں بلکہ اس کھیلوں کے لیے دن اور رات بھی ایک کرتے ہیں اور ایک اچھی سوچ بھی رکھتے ہیں، نہ کہ وہ لوگ جو صرف ٹور کلچر اور صرف کرپشن میں ملوث ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ باقی تمام جو سپورٹس کی فرٹرنٹی ہے، ان لوگوں کو بھی اس بات کو حوصلہ افزائی ہوگی کہ خان صاحب خود اس وقت لیڈ کرنے پہ ڈرائیونگ سیٹ پہ آ چکے ہوئے ہیں، اور جو انہوں نے فوری طور پہ ہدایات کی ہیں پہلی ہی میٹنگ میں، وہ بہت خوش آئند ہیں، اور امید کی جاتی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان ایک بار پھر دنیا میں کھیلوں کے ذریعے بہترین نام روشن کرے گا، اور پاکستان کا پرچم مختلف کھیلوں میں انشاءاللہ بلند ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور ٹیلنٹڈ ایتھلیٹس سامنے آئیں گے، ٹیلنٹڈ کوچز سامنے آئیں گے، نہ کہ صرف ٹور پہ جانے والے لوگ جو ڈفرینٹ جگہوں پہ جا کے نہ صرف پاکستان کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں بلکہ بہترین ٹیلنٹ سامنے لانے میں بھی یہ آنے والے دن جو ہے نا وہ کھلاڑیوں کے لیے، کوچز کے لیے خاص طور پہ، اور آفیشلز کے لیے خاص طور پہ، پھر ایڈمنسٹریٹرز جو کھیلوں کی تنظیموں میں موجود ہیں اور جو آنا چاہ رہے ہیں، ان کے لیے یہ راہیں کھلیں گی۔ میری طرف سے سب کو اس چیز کی مبارکباد ہو، اور خوش رہیے، فٹ رہیے اور صحت مند رہیے۔ دعاؤں کے ساتھ، اللہ حافظ۔